बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले बात करें लेस्को ने बिजली के मीटर्स की कीमत में 100% इजाफा कर दिया। नेट मीटरिंग प्रोजेक्ट में इस्तेमाल होने वाले बाई डायरेक्शनल मीटर की कीमत 11,000 से बढ़कर 22,700 रुपये मुकर्रर करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की जानिब से नेट मीटरिंग के लिए बाई डायरेक्शनल मीटर्स की कीमत में 11,000 रुपये इजाफा कर दिया गया है, जिसके बाद कीमत 11,625 से बढ़कर 22,700 रुपये कीमत मुकर्रर हो गई। इसके साथ ही कंपनी ने सार्फिन को मार्केट से मीटर्स की खरीदारी पर भी पाबंदी आयद कर दी है। मैन्युफैक्चरर्स की जानिब से आउटसोर्स सहूलत की बुनियाद पर मीटर 18 से 20,000 रुपये में दिया जा रहा था। लेस्को ने मीटर्स की किल्लत पैदा होने पर मार्केट से खरीदारी करने की इजाज़त दी थी। ताहम खरीदारी करने पर लेस्को ने मार्केट से खरीदारी पर पाबंदी लगाकर डिमांड नोटिस की कीमत बढ़ा दी है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, गौहर एजाज फाउंडेशन का मरीजों पर दस्ते शफकत जिना अस्पताल में नॉट्स फार्मा के इश्तराक से रोजाना 8 लाख रुपए की अद्वियात फ्राहम होंगी। शुगर, ब्लड प्रेशर, छाती के सरतान के हजारों मरीज मुफ्त अद्वियात से मुस्तफिद होंगे। जिना अस्पताल ओपीडी में इतनी बड़ी मिकदार में अद्वियात देने वाला वाहिद अस्पताल है। गौहर एजाज का रोजाना 30 लाख रुपए की अद्वियात फराहम करने का प्लान है। जिना अस्पताल में बैनुल अक़वामी दवासाज अदारे नोटिस फार्मा के इश्तराक से गौहर एजाज फाउंडेशन का आउटडोर में मुफ्त अद्वियात की फराहमी का मंसूबा कामयाबी से जारी है। गौहर एजाज फाउंडेशन की जानिब से 13 दिसंबर से जिना अस्पताल के ओपीडी में शुगर, ब्लड प्रेशर, छाती के सरतान और फेफड़ों के अमराज में मुब्तला मरीजों को मुफ्त अद्वियात की फराहमी के मंसूबे का आगाज किया गया। रोजाना सैकड़ों की तादाद में आउटडोर में आने वाले मरीजों को मंसूबे के तहत 8 लाख रुपए से ज्यादा मालियत की मुफ्त अद्वियात दी जा रही है। गौहर एजाज फाउंडेशन का कहना है कि रोजाना 30 लाख रुपए की मुफ्त अद्वियात मरीजों को देना मिशन है। गौहर एजाज फाउंडेशन के तवज्जुह से जिना अस्पताल को इतने बड़े पैमाने पर मुफ्त अद्वियात फराहम करने वाली मुल्क की पहली इलाजगाह का एजाज मिल गया है। शहर की 5 तहसीलों में सरकारी अराजी पर कब्जों की रिपोर्ट में होशरुबा इंकशाफात। मजमूई तौर पर 3,920 एकड़ अराजी पर लैंड माफिया बदस्तूर काबिज है। असिस्टेंट कमिश्नर दुकानें और रेस्टोरेंट्स बंद कराने में मगन, जबकि कब्जा माफिया सरकारी अराजी पर कब्जा करने में मसरूफ है। जिला इंतजामिया के सरकारी अराजी वागुजारी के ऑपरेशन सिर्फ फोटो सेशन तक ही महदूद निकले। सबसे ज्यादा सरकारी अराजी के वागुजारी ऑपरेशन के बावजूद सरकारी अराजी पर कब्जे कराने में तहसील शालीमार का स्टाफ बाजी लेगी। तहसील शालीमार में 2,223 एकड़ स्टेट लैंड पर कब्जा कराया गया। तहसील कैंट में 1,077 एकड़ सरकारी अराजी पर कब्जा माफिया काबिज है। तहसील मॉडल टाउन में 306 एकड़, तहसील सिटी में 180 एकड़, जबकि तहसील रायवंड में 134 एकड़ सरकारी अराजी पर कब्जा किया गया। अरबों रुपए मालियत की सरकारी अराजी पर काबिज माफिया के खिलाफ महज 34 FIRs दर्ज कराई गई। साबिक वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने नए साल की मुनासबत से पीपल्स पार्टी पंजाब मिनॉरिटी विंग के नायब सदर एडवन सहोत्रा और दीगर मसीही जियालों के हमरा नए साल का केक काटा। यूसुफ रज़ा गिलानी ने मसीही बरादरी को क्रिसमस और नए साल की मुबारकबाद दी। साबिक वज़ीर आज़म और सेनेटर सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने अपनी रहायशगाह DHAY ब्लॉक में नए साल की मुनासबत से तकरीब का एहतमाम किया। यूसुफ रज़ा गिलानी ने पीपल्स पार्टी माइनॉरिटी विंग पंजाब के नायब सदर एडोन सहोत्रा और दीगर मसीही अफराद के हमरा नए साल का केक काटा। तकरीब में यूसुफ रज़ा गिलानी के साहबजादे सैयद कासिम गिलानी, यूनस खोकर, वारिस मलिक, आसिम अदनान, मुनीर प्यारा, आयशा शफी, यूनस शहजाद, विकी चौधरी, आशिक अठवाल और वसीम मसीह भी शरीक थे। इस मौके पर सेनेटर सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने मसीही बरादरी को क्रिसमस और नए साल की मुबारकबाद दी। उनका कहना था कि नए साल के आगाज़ पर पुरुमीद हूँ कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आएगा। सियासी इस्तेहकाम ही माशी इस्तेहकाम का ज़ामिन है। यूसुफ रज़ा गिलानी का मज़ीद कहना था कि आने वाले साल मुल्क की माशी सूरत हाल के लिए भी बेहतरी का साल साबित होगा। जो ये साल है जो आ चुका है, और उस मौके पे मैं तवक्को करता हूँ कि जो एक बेटर सेंस है वो प्रिवेल करेगा पॉलिटिकल फोर्सेस के ऊपर, पॉलिटिकल लीडरशिप के ऊपर और वर्कर्स के ऊपर, और इस मुल्क में स्टेबिलिटी लाएंगे। और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, मैं समझता हूँ जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, जो सियासी इस्तेहकाम है, वो माशी इस्तेहकाम की तरफ ले जाता है। कौमी अमन कमेटी बराए बैन मज़ाहिब हम आहंगी के रहनुमाओं ने CCPO के हमराह नए साल का केक काटा। मुस्लिम और मसीही रहनुमाओं पर मुश्तमिल वफ़द ने CCPO गुलाम महमूद डोगर से मुलाकात की। डायरेक्टर पब्लिक रिलेशंस पंजाब पुलिस नायाब हैदर नकवी,
مسیحی پولیس افسر انتھونی اور سینئر افسران موقع پر موجود تھے۔ وفد نے CCPO غلام محمود ڈوگر کو نئے سال کی مبارکباد اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ مسلم اور مسیحی رہنماؤں کے وفد نے CCPO غلام محمود ڈوگر کے ہمراہ نئے سال کا کیک کاٹا۔ کوارڈینیٹر برائے اقلیتی امور اوورسیز کمیشن کامران پرویز چودھری، چیئرمین قومی امن کمیٹی پروفیسر محمود غزنوی، ڈاکٹر مجید ایبل چودھری، شہباز ارائیں، رانا عبدالمنان، مولانا فداء الرحمان، سلیم مسیح سہوترا، پاسٹر عمران اشرف ابراہیم، پاسٹر شوکت اور دیگر بھی موجود تھے۔ CCPO غلام محمود ڈوگر نے مذہبی رہنماؤں کو نئے سال کی مبارکباد دی۔ کنزیومنگ فائر چرچ بہار کالونی میں نئے سال کی خصوصی عبادت کا اہتمام کیا گیا۔ مسیحی برادری کی بڑی تعداد اہل خانہ سمیت عبادت میں شریک ہوئی۔ نئے سال کے آغاز پر ملک کی سلامتی اور بقا کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ بہار کالونی کوٹ لکھپت میں واقع کنزیومنگ فائر منسٹرز چرچ کے زیر اہتمام نئے سال کی خصوصی عبادت کا انعقاد کیا گیا۔ مسیحی برادری کی بڑی تعداد اہل خانہ سمیت عبادت میں شریک ہوئی۔ پاسٹر جان ایڈی نے نئے سال کی مناسبت سے پیغام دیا۔ مسیحی برادری کی جانب سے ملک کی سلامتی اور بقا کے ساتھ ساتھ دنیا بھر میں قیام امن کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ بین المذاہب ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے سیکرڈ ہارٹ کیتھیڈرل چرچ میں مسلم مسیح مذہبی اور رہنماؤں کی جانب سے نئے سال کا کیک کاٹا گیا۔ بشپ سیبسٹین فرانسس شاہ اور مولانا عاصم مخدوم نے ایک دوسرے کو کیک کھلایا اور نئے سال کی مبارکباد دی۔ سیکرڈ ہارٹ کیتھیڈرل چرچ ریگل چوک میں نئے سال کے پہلے دن مذہبی رواداری کو فروغ دینے کے لیے نئے سال کی مناسبت سے تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ چیئرمین قومی کمیشن برائے بین المذاہب مکالمہ آرچ بشپ سیبسٹین فرانسس شاہ اور چیئرمین کل مسالک علماء بورڈ مولانا عاصم مخدوم نے نئے سال کا کیک کاٹا۔ اس موقع پر علامہ قاری خالد محمود اور آغا صغیر عباس ورک بھی موجود تھے۔ مذہبی رہنماؤں نے ننھے بچوں اور مسیحی افراد میں کیک تقسیم کیا۔ بشپ سیبسٹین فرانسس شاہ اور مولانا عاصم مخدوم نے ایک دوسرے کو کیک کھلا کر نئے سال کی مبارکباد دی۔ اس موقع پر پاکستان سمیت پوری دنیا میں قیام امن کے لیے بھی خصوصی دعائیں مانگی گئی۔ مذہبی رہنماؤں کی جانب سے نئے سال پر ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے بھی نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے سابق چیئرمین شہباز حیدر کی جانب سے نیو مزنگ میں ناشتہ دیا گیا۔ تقریب میں MN وحید عالم خان سمیت نون لیگی رہنماؤں اور کارکنوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ نیو مزنگ میں ناشتہ تقریب میں MPA میاں مرخوب احمد، تارا بٹ، عظمت شاہ، عامر چودھری سمیت دیگر سینئر سیاسی قائدین N125 نے شرکت کی۔ اس موقع پر کارکنوں سے گفتگو کرتے ہوئے MN وحید عالم خان نے کہا کہ عوام کا نمائندہ ہوں، اس لیے آج عوام میں موجود ہوں۔ انہوں نے تقریب میں پارٹی کو متحرک کرنے پر روشنی ڈالی اور ملک کی ترقی کے لیے ترقیاتی منصوبوں سے آگاہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون کا شروع سے ایک یہی مقصد ہے کہ عوام کے مسائل حل کرے۔ وحید عالم کا کہنا تھا نیو مزنگ میں گیس پائپ لائن ڈال دی گئی ہے اور گیس کی بحالی اب ممکن ہوگی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس فیصل زمان خان کے صاحبزادے کی دعوت ولیمہ، چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی سمیت سپریم کورٹ، ہائی کورٹ کے ججز، وکلاء اور دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ جسٹس فیصل زمان خان کے صاحبزادے زرق زمان خان کی شادی ابیزہ واجد شاہ سے سر انجام پائی۔ دعوت ولیمہ کا اہتمام 26 ایکمن روڈ GOR1 میں کیا گیا۔ دعوت ولیمہ میں سپریم کورٹ کے جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس امین الدین خان، جسٹس شاہد وحید نے شرکت کی۔ لاہور ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس ملک شہزاد احمد، سابق چیف جسٹس آف پاکستان تصدق حسین جیلانی، سابق چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد قاسم خان، ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی، جسٹس شاہد بلال حسن، جسٹس صداقت علی خان اور دیگر نے شرکت کی۔ جبکہ لاہور باڈی بلڈنگ ایسوسی ایشن کی جانب سے سالانہ جونیئر اور مسٹر لاہور کے مقابلے ہوئے۔ ایبٹ روڈ محفل تھیٹر میں مقابلوں میں 100 سے زائد باڈی بلڈرز نے حصہ لیا۔ لاہور باڈی بلڈنگ ایسوسی ایشن کی جانب سے محفل تھیٹر میں سالانہ جونیئر اور مسٹر لاہور کے مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ مقابلوں میں 100 سے زائد باڈی بلڈرز نے شرکت کی۔ تقریب میں بطور مہمان خصوصی صدر آل پاکستان WFF فیڈریشن وسیم قریشی، صدر لاہور باڈی بلڈنگ ایسوسی ایشن جان محمد، سیکرٹری محمد رضوان شریک ہوئے۔ 4 کیٹیگریز کے مقابلے جاری، جس میں جونیئر، سینئر، فزیک اور ماسٹر کے مقابلے ہوئے۔ جیتنے والوں کو کیش، انعامات اور اسناد سے نوازا گیا۔
आपको अहम खबर से अपडेट करें। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 धुंध के बायस बंद कर दी गई है। लाहौर सियालकोट मोटरवे को मौसम की खराबी के बायस धुंध की शिद्दत के बायस बंद कर दिया गया है। अहम खबर आपको दें कि लाहौर सियालकोट मोटरवे धुंध के बायस बंद हो चुकी है। इसरार खान हमें मज़ीद अपडेट करेंगे इस हवाले से। जी इसरार बताइएगा। जी, लाहौर और इसके गिरदो नवाह में चंद रोज के वक्फे के बाद एक बार फिर से धुंध का सिलसिला शुरू हो गया है और आज दिन भर धुंध तो नजर नहीं आई, सूरज भी निकल आया था, लेकिन इस वक्त धुंध मुसलसल बढ़ती जा रही है। बिलखुसूस जो नवाही इलाका जात है वहां पर धुंध की शिद्दत तेजी से बढ़ रही है। यही वजह है कि मोटरवे पुलिस की जानिब से लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 को हर किस्म की ट्रैफिक के लिए आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया है। मोटरवे पुलिस हुकाम का कहना है कि शदीद धुंध के बाइस हद निगाह सिफर हो चुकी है। आर्जी तौर पर मोटरवे को बंद किया गया है। जैसे ही धुंध में नुमाया कमी होगी मोटरवे को दोबारा खोल दिया जाएगा। जी इसरार खान, बहुत शुक्रिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। देखते रहिए सिटी 42।